मेरे भाइयों और मेरी बहनों, अस्सलाम वालेकुम। दुनिया में शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जिसने सुबह उठकर ये वजीफ़ा पढ़ा हो और उसके हालात ना बदले हों, उसकी ज़िंदगी में दौलत फौरी तौर पर ना आई हो। अगर नहीं यकीन, नहीं भरोसा मेरे भाइयों और मेरी बहनों, तो ये छोटा सा वजीफ़ा पढ़ के देख लेना। इंशाअल्लाह जो मांगोगे वजीफ़ा पढ़ते ही अल्लाह पाक ने चाहा तो आपकी झोली में होगा। चाहे दुनिया जहाँ की आपको दौलत चाहिए हो, चाहे आपको ज़ाती मकान चाहिए हो, कोई भी आपकी हाजत हो, मुराद हो, परेशानी हो, कर्ज़ों का बोझ हो, घरों में फाके हो, तंगदस्ती हो, लाचारी हो, इस वजीफ़े को सुबह उठकर पूरी दुनिया में जहाँ कहीं मौजूद बैठकर ये वीडियो मेरी देख रहे हो, चाहे आप लोग पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, अफ़गानिस्तान, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया का कोई भी मुल्क हो, कोई भी शहर हो, कोई भी गांव हो जहां पर आप लोग मेरी ये वीडियो देख रहे हो, पहले तो दोस्तों मेरी ये वीडियो पूरी एक मर्तबा कंप्लीट देखना। इस अमल को पहले समझना और समझते ही फ़ौरन ये वजीफ़ा पढ़ लेना और वजीफ़ा पढ़ के अल्लाह पाक से जो आपको मांगना हो मांग लेना। इंशाअल्लाह मेरे भाइयों मेरी बहनों, आपको मायूसी नहीं होगी। इंशाअल्लाह मेरे भाइयों मेरी बहनों, जो मांगोगे उससे कई ज़्यादा अल्लाह पाक आपको नवाज देंगे। ये मेरा ज़ाती आज़मूदा अमल है। इस अमल को सुबह उठकर मैं अपनी ज़िंदगी में मेरे भाइयों मेरी बहनों, खुदा की कसम कई मर्तबा इस वजीफ़े को पढ़ चुका हूँ। और जब भी मैंने ये वजीफ़ा पढ़ा, अल्लाह पाक ने गैब से मुझे इतनी दौलत दी, इतना पैसा दिया कि मैंने मेरे भाइयों मेरी बहनों कभी शिकवा नहीं किया, ना ही मैंने कभी ज़िंदगी में परेशानी का सामना किया। जब से मैंने ये वजीफ़ा, ये अमल शुरू किया है, अल्लाह पाक ने मुझे गैब से मेरी मदद की है। पूरी दुनिया में आप लोग जहाँ कहीं मौजूद हो, आप लोग रात को सोकर सुबह उठते होंगे अल्लाह पाक के हुक्म से। जैसे ही आपकी सुबह आँख खुले, फ़ौरन ये वजीफ़ा आधी मिनट निकाल कर पढ़ लेना, फिर नाश्ता करना, जो करना हो करना। सुबह उठकर पहला काम करना, जिस दिन ये अमल करना चाहो, चाहे तो एक सुबह करो, चाहे तो रोज़ाना सुबह करो। अमल की इजाज़त चाहिए हो तो कमेंट्स में अपना नाम लिखना, आपको फ़ौरन इजाज़त मिल जाएगी। सिर्फ नाम आप टाइप कर दें और सेंड करें और आपको इजाज़त है, बस। और हो सके दिल मुतमईन हो तो हमारी वीडियो को एक लाइक करना, हमारी खुशी के लिए, अपने भाई की खुशी के लिए। और मेरे भाइयों मेरी बहनों, आपको फ़ायदा हो तो सिर्फ एक काम करना कि झोलियाँ उठा उठा कर अपने भाई के लिए दुआ करना, क्योंकि जिसको भी ये वजीफ़ा बताया उसने हमेशा झोलियाँ उठा उठा कर दुआएं दी हैं। जिसको भी बताया, चाहे वो दुखियारी बहनें हों, चाहे मेरे दुखी भाई हो, जो पूरी दुनिया से व्हाट्सएप पर मुझसे रब्ता करते हैं रिज़्क़ की तंगी के लिए, माली परेशानी के लिए, बेरोज़गारी के लिए। जब भी मेरे किसी बहन भाई ने, मेरे भाइयों मेरी बहनों, जब भी मुझसे रब्ता किया है, और आप लोग यकीन करें या ना करें, सुबह का ये अमल मैंने किसी को बताया और कोई ऐसा एक शख्स भी नहीं गुजरा कि जिसको इस अमल से फौरी तौर पर फ़ायदा ना हुआ हो। तंगदस्ती हो, बेरोज़गारी हो, जेब खाली हो, घर खाली हो, जितनी भी शदीद से शदीद परेशानी हो, एक सुबह के अमल से लोगों के हालात को बदलते हुए, खुदा की कसम मेरे भाइयों मेरी बहनों, मैंने अपनी आंखों से देखा है। आज तक मैंने कभी 100% गारंटी किसी वजीफे की नहीं दी। कभी मैंने अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा अमल वजीफ़ा नहीं जिसके बारे में कहा हो कि 100% गारंटी से मैं कहता हूँ कि ये वजीफ़ा पढ़ लें फौरी तौर पर मालदार हो जाएंगे, ये वजीफ़ा पढ़ लें फौरी तौर पर वजीफ़ा पढ़ते ही अमीर हो जाएंगे। तो सुबह का ये ऐसा वजीफ़ा है, चाहे तो मैंने आपको पहले भी बताया कि अपनी पूरी ज़िंदगी में सुबह उठकर सिर्फ एक बार पढ़ लें तो आपकी पूरी ज़िंदगी के लिए काफ़ी है। और अगर आप लोग चाहें तो रोज़ाना सुबह इसी तरतीब से पढ़ सकते हैं। सुबह जैसे ही आपकी आँख खुले, बिस्तर पर लेटे लेटे पढ़ना चाहें तो बिस्तर पर लेटे लेटे पढ़ लें। आप खड़े हुए, आपने आँख खुली, भूल गए, आपको याद नहीं, आप लोगों ने हाथ मुंह धो लिया, फिर आपको याद आया, फिर आप लोग पढ़ लें। दस्तरख्वान पर नाश्ते के लिए बैठ गए, तब याद आया, फिर पढ़ लें। आपने मिसाल के तौर पर सुबह उठकर कुछ खा पी लिया, कुछ भी आपने खा पी लिया, तो फिर आप लोग उस सुबह ये वजीफ़ा नहीं पढ़ सकते। हर अमल का, हर वजीफ़े का एक तरीका होता है, तो आपको उस पर पूरा अमल करना है तो फ़ायदा होगा। अपनी तरफ से ही अगर आपको पढ़ना है, अमल करना है, तो फिर तो कोई फ़ायदा ना हुआ ना मेरे भाइयों मेरी बहनों। मैं आपको अपनी इजाज़त से कोई अमल बता रहा हूँ, तो आपको उस अमल को
جس ترتیب سے جس طریقے سے میں بتلانے لگا ہوں اسی ترتیب کو آپ کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے عمل کرنا ہے۔ کچھ کھائے پیے بغیر آپ کو عمل کرنا ہے۔ کسی دن صبح آپ نے کچھ کھا پی لیا تو آپ اگلی صبح کر لیں، اگلی صبح یاد آ گیا آپ کو، آپ عمل کر لیں، آنکھ کھلی فوراً عمل کر لیں، ہاتھ منہ دھو لیا پھر بھی پڑھ لیں یاد آ گیا تو، ناشتے کے لیے دسترخوان پر بیٹھ گئے، کچھ کھایا پیا ابھی نہیں ہے، ناشتہ آ رہا ہے تو وہاں پر بیٹھے بیٹھے پڑھ لیں۔ ناشتہ آ رہا ہے، انتظار کرنے میں آدھا منٹ تو لگتا ہے، آدھے منٹ میں آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھ لیں گے 30 سیکنڈ میں۔ کوئی پورا دن آپ کو میرے عزیز ساتھیوں بھائیوں بہنوں بھوکا پیاسا نہیں رہنا، آدھے منٹ کی بات ہے، یہ آدھا منٹ آپ کا ضائع نہیں ہوگا۔ یہ آدھا منٹ میرے بھائیوں میری بہنوں، آپ نے اپنے بھائی کا یہ بتلایا ہوا وظیفہ اگر پڑھ لیا نا تو ساری زندگی جھولیاں اٹھا اٹھا کر دعائیں دو گے، ساری زندگی جو مانگو گے انشاءاللہ اس سے کئی زیادہ اللہ پاک آپ کو نواز دیں گے۔ آپ لوگ میرے بھائیوں میری بہنوں پورے دل سے پورے یقین سے اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے ایک مرتبہ یہ وظیفہ پڑھ کے تو دیکھو، اگر فائدہ نہ ہو تو پھر مجھے کہنا، اگر زندگی میں کامیاب نہ ہو تو پھر مجھے کہنا، اگر زندگی میں دولت کا طوفان نہ آئے تو پھر مجھے کہنا۔ جتنی بھی شدید سے شدید پریشانی ہو، رزق کی تنگی ہو، بے روزگاری ہو، جاب چاہیے ہو، کاروبار کو آپ لوگ چاہتے ہو کہ آپ کا کاروبار ترقی کر جائے، کاروبار میں آپ کو اتنی ترقی ملے تو آپ لوگ میرے بھائیوں میری بہنوں صبح یہ عمل کرنا، ناشتہ کرنا اور کام پر جانا، انشاءاللہ دکان پر اگر رش نہ لگ جائے نا تو پھر مجھے کہنا۔ آپ لوگ اگر کسی دن جاب آپ کو ڈھونڈنے کے لیے جانا ہو تو اس طرح بھی کر سکتے ہو، آپ نے یہ وظیفہ پڑھا، عمل کیا، ناشتہ کیا، چلے گئے، پھر دیکھو میرے بھائیوں میری بہنوں، آپ کو اگر شام تک بڑی رقم کی ضرورت ہے، بڑی کوئی کیش رقم چاہیے، صبح وظیفہ پڑھیں، ناشتہ واشتہ کر لیں، انتظار کریں شام تک۔ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آپ کو مثال کے طور پر 10 لاکھ چاہیے تو دعا مانگ لیں۔ آپ لوگ میرے بھائیوں میری بہنوں ایک مرتبہ اس عمل کو کر کے تو دیکھیں، کس طرح کرنا ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں، یہ عمل سمجھ لیں، سکون سے بیٹھ جائیں اطمینان سے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، درود ابراہیمی یاد ہو وہ پڑھ لیں، یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، جو بھی آپ کو درود پاک یاد ہو ایک مرتبہ وہ والا درود پاک پڑھ لیں سب سے پہلے جب اس عمل کو شروع کریں۔ درود پاک میرے بھائیوں میری بہنوں عمل شروع کرتے وقت بھی پڑھنا ہے اور جب عمل ختم ہو تو آخر میں بھی پڑھنا ہے۔ درود پاک جب پڑھتے ہیں تو جو بھی عمل ہوتا ہے اس کے اثرات اس کے فائدے بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے صبح کے وقت کا یہ عمل شروع کیا تو آدھے منٹ کا وقت اس وظیفے کے لیے پہلے سے نکال لینا ہے کہ اب مجھے یہ آدھا منٹ صرف یہ وظیفہ پڑھنا ہے، نہ ہی اس دوران مجھے کسی سے بات چیت کرنی ہے، نہ ہی اپنی توجہ کو یہاں وہاں کرنا ہے۔ پوری توجہ سے پورے دل سے پورے یقین سے اللہ پاک کی ذات پر پورا بھروسہ کرتے ہوئے سب سے پہلے آپ کو ایک مرتبہ درود شریف پڑھ کے یہ عمل شروع کر دینا ہے۔ درود پاک جیسے ہی پڑھ لیں تو فوراً اسی وقت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ایک بار پڑھیں، پھر پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں تو اس کے بعد تمام ساتھی بہن بھائی دوست احباب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے قل هو اللہ احد اللہ صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، ایک مرتبہ تمام ساتھی بہن بھائی دوست احباب جیسے ہی سورہ اخلاص پڑھ لیں فوراً آپ کو آپ کی اسکرین پر جو وظیفہ دکھ رہا ہے اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیں، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ آپ لوگوں نے سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا، پورا کا پورا عمل آدھی پونی منٹ کا جو بھی وقت لگے گا آپ کو ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر آپ کو یہ صبح اٹھ کر پورا عمل کرنا ہے۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں سب سے پہلے اور پھر فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ نے سورہ اخلاص پڑھ لی تو فوراً آپ کو جو وظیفہ پڑھنا ہے تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، سیدھے ہاتھ پہ پڑھ لیں، بہت آسان وظیفہ ہے، بڑا کمال کا وظیفہ ہے، آپ کو اپنی ویڈیو کی اسکرین پر دکھ رہا ہے۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں یہ وظیفہ ہے یا مسبب الاسباب۔